अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम TRP 360 के साथ मैं हूं इरफान हैदर। इस वीडियो में तफसील से आपको बताएंगे कि 3 अहम स्टोरीज़ हैं, उनकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। स्टोरीज़ बहुत दिलचस्प हैं। क्या शहबाज शरीफ साहब अपनी भतीजी को, जावेद लतीफ़ साहब के बाद अपनी भतीजी मरियम नवाज़ साहिबा को शो कॉज नोटिस जारी करने वाले हैं? ये मैं क्यों कह रहा हूँ, तफसील से आगे चल के आपको बताते हैं। साथ साथ ये कि मौलाना फजल रहमान साहब क्यों लड़ पड़े हैं और उन्होंने कहा कि आप सब छोड़ दें, मैं किसी से, नून लीग से लड़ पड़े हैं, किसी से बात ही नहीं करूंगा, डायरेक्ट नवाज शरीफ से बात करूंगा। यानी शहबाज शरीफ से लड़ पड़े हैं, क्यों लड़ पड़े हैं, क्या वजूहत थी, तफसील से आपको आगाह करेंगे। और जो नून लीग का बयानिया है, पूरे का पूरा बयानिया तब्दील होने जा रहा है। जी हाँ, ये बड़ी हैरत होगी आपको ये बात सुन के। पूरे का पूरा बयानिया क्या है? वोट को इज्जत दो। अब वो वोट को इज्जत दो जो है ना, वो गाना भी है ना, एक वोट को इज्जत दो, तो शायद आपको वो नून लीग को गाना भी दोबारा बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये जुमला उसमें से निकालना पड़ेगा या एडिटिंग इसमें कुछ करना पड़ेगी। जी हाँ, ये मैं क्यों कह रहा हूँ आपको आगे चल के बताते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मरियम नवाज साहिबा के आज के बयान के हवाले से। आज का उनका बयान जो है, इससे बहुत सारे बातें हो रही हैं, बहुत इंटरनेशनल मीडिया की खबरों की जीनत बना हुआ ये बयान उन्होंने क्यों दिया है और क्या इसके बाद शहबाज शरीफ उन्हें शो कॉज नोटिस देते हैं या नहीं देते हैं। मरियम नवाज साहिबा कहती हैं, काफ़ी गुफ्तगू की उन्होंने, एक जुमला उनका था कि एक्सटेंशन के, जब उनसे सहाफ़ी ने सवाल किया कि एक तरफ तो आप फ़ौज के खिलाफ बातें करते हैं, दूसरी जानब जब आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला आता है तो आप गैर मशरूत तौर पर उस बिल की हिमायत कर देते हैं। तो मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि एक्सटेंशन के गुनाह में शामिल नहीं थी, ये नहीं कहा कि नहीं थे, यानी मैं नहीं थी या मेरी तरफ वाले नहीं थे। गुनाहगार कौन है? अगर मैं शामिल नहीं थी गुनाह में तो गुनाहगार कौन है? जी हाँ, शहबाज शरीफ और उनका ग्रुप। ये बिल्कुल उसी तरह हमला हुआ है शहबाज शरीफ ग्रुप के ऊपर जिस तरह जावेद लतीफ़ साहब ने किया था। जावेद लतीफ़ साहब ने कहा था कि कुछ लोग पार्टी के अंदर असाइनमेंट पर हैं। पिछली वीडियो में तफसील से मैंने आपको आगाह किया था। अब मरियम नवाज साहिबा ने भी उसी तरह, बल्कि उससे ज़्यादा सख्त अल्फाज में गुनाहगार करार दे दिया अब तो शहबाज शरीफ उसके धड़े को, कि वो जो एक्सटेंशन के मामले में वोट देने वाले थे ना, वो जो हिमायत करने वाले थे एक्सटेंशन की नून लीग में, मैं उस गुनाह में शामिल नहीं थी, यानी वो थे, मैं नहीं थी या हम नहीं थे। तो अब गुनाहगार भी करार दे दिया अपने पार्टी सदर को और अपने चचा को। तो अब देखना ये है, अब जावेद लतीफ़ साहब को, गो के वो खुद मरियम नवाज साहिबा के फ़िक्र के हामी हैं, उस धड़े के हैं, लेकिन जावेद लतीफ़ साहब को अब एहतजाज करना चाहिए शहबाज शरीफ के सामने। वो शहबाज शरीफ के सामने जाएं और कहें, ये मेरा वैसे ज़ाती मशवरा है, वो कहें कि या मेरा शो कॉज नोटिस वापस लिया जाए या चचा शहबाज शरीफ पार्टी सदर मरियम नवाज साहिबा को भी शो कॉज नोटिस दें कि उन्होंने ये बात की क्यों। ये अलग बहस है कि वो जो इसे गुनाह कहना चाहिए नहीं, आर्मी चीफ के एक्सटेंशन और जिस तरह की वो ज़बान बोलती है मरियम नवाज साहिबा, आपको पता है। तो असूली तौर पर यह बनता है कि जावेद लतीफ़ साहब एहतजाजन, गो के वो कह रहे थे मैं शो कॉज नोटिस का जवाब दूंगा, लेकिन एहतजाजन वो या तो अब इन्हें भी नोटिस दिलवाएं मरियम नवाज साहिबा को। इन्होंने ज़्यादा सख्त बात की है ना, तो मरियम नवाज साहिबा को नोटिस क्यों नहीं दिया जा सकता? और शहबाज शरीफ के लिए भी टेस्ट केस है। अब पार्टी में देखेंगे कि सब बराबर हैं या नहीं, ये चीज़ें भी समझ में आएंगी, क्योंकि आप एक पार्टी वर्कर को जो मेहनत करके नीचे से आया है, जो शरीफ ख़ानदान से जिसका ताल्लुक नहीं है, वो बात करे तो फ़ौरन शो कॉज नोटिस जारी हो जाता है। शहबाज शरीफ डीजे खान डिवीज़न का इजलास हो, मुस्लिम लीग का बहावलपुर डिवीज़न का इजलास हो, उसमें नहीं जाते, लेकिन जब अपनी भतीजी और नवाज शरीफ के बाद नवाज शरीफ के बयानिया को चलाने वाली मरियम नवाज साहिबा जब बयान दें और शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ बयान दें, इनडायरेक्टली शहबाज शरीफ पे बहुत बड़ा हमला है कि वो उन्होंने गुनाह किया था, मैं उस गुनाह में शामिल नहीं थी। तो अब उन्हें शो कॉज नोटिस शहबाज शरीफ कब देते हैं, ये आप कमेंट्स में बताएगा। मौलाना फजल रहमान, मैंने वीडियो के आगाज़ में बताया, दूसरा पॉइंट ये था कि दूसरी खबर ये थी कि क्यों लड़ पड़े हैं। जी हाँ, लड़ इसलिए पड़े हैं कि मुत्तहदा अपोजिशन ख़तरे में पड़ गई है। मौलाना साहब ने जो इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी बनने जा रही थी उसमें बैठने से इनकार कर दिया। क्यों लड़ पड़े हैं? उन्होंने इसलिए बैठने से इनकार कर दिया है कि अपोजिशन, मुत्तहदा अपोजिशन जो पंजाब के अंदर है, उन्होंने मौलाना साहब को पूछा ही नहीं, किसी खाते में नहीं गिना। मौलाना साहब ने एहतजाज किया, मौलाना साहब ने फ़ोन किया शाहिद खान अब्बासी को। उन्होंने कहा है, मुझे एक बात बताएं
کہ میں پی ڈی ایم کا سربراہ ہوں. ٹھیک ہے پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، لیکن باقی جو پارٹیز ہیں اے این پی اور پیپلز پارٹی علیحدہ ہو گئی تھی تو باقی تو ہیں. اگر الیکشن اصلاحات کے لیے کوئی کمیٹی بنتی ہے، کوئی ارکان کا انتخاب کیا جاتا ہے تو پی ڈی ایم کا سربراہ میں ہوں، متحدہ اپوزیشن کا سربراہ میں ہی ہوا. شہباز شریف متحدہ اپوزیشن کی سربراہی کر رہے ہیں، لیکن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ان کا کہنا ہے کہ ہونا چاہیے تھا اور مولانا صاحب کو بتایا ہی نہیں گیا، انہیں انفارم تک نہیں کیا گیا. اب انہوں نے احتجاجاً جو الیکشن اصلاحی کمیٹی تھے اس میں بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے. نواز شریف سے جب تک یہ ویڈیو لگے گی نواز شریف سے ان کا رابطہ بھی ہو چکا ہوگا. انہوں نے کہا ہے کہ میں نے کسی سے یہاں بات ہی نہیں کرنی، تو میں ڈائریکٹ نواز شریف صاحب سے بات کروں گا. انہوں نے اعتراض یہ اٹھایا ہے کہ جو اصلاحاتی کمیٹی ہے الیکشن کے حوالے سے متحدہ اپوزیشن کے، اس میں وہ لوگ بھی بیٹھ رہے ہیں یا ان اداروں کے ارکان بھی بیٹھنے جا رہے ہیں جن کے ہم خلاف ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ادارے الیکشن میں انٹرفیئر کرتے ہیں، الیکشن کو خاص اپنے مقاصد کے لیے، اپنی پسندیدہ پارٹیز کے لیے جو ہے وہ اس طرف ان کو جتا دیتے ہیں، ہمیں ہرا دیتے ہیں. یہ تو ہمارا شکوہ ہے. تو وہ ارکان کیوں بیٹھے ہیں؟ تو مولانا صاحب کا ایک تو اعتراض یہ ہے کہ اداروں کے، یا سیدھی طرح کہہ دیا جائے فوج کے ارکان جو ہے اصلاحاتی کمیٹی میں نہ بیٹھیں، کوئی بھی رکن نہ ہو، یہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان یہ فیصلہ ہو. دوسرا کہ سانو کیوں نہیں دسیا، تو مولانا صاحب کو بتایا نہیں گیا، مولانا صاحب کو لفٹ نہیں کرائی گئی. تو اب مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے بائیکاٹ کر دیا ہے. اور سب سے بڑی خبر جو تیسری خبر تھی وہ یہ تھی کہ مولانا صاحب کی خبر کے بعد کہ جو ووٹ کو عزت دو، میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا کہ اب نون لیگ کو گانا نیا جو ہے وہ کسی سے بنوانا پڑے گا. ظاہر ہے خرچہ اور بھی ہونے جا رہا ہے، سنگر کا خرچہ، میوزیشین کا خرچہ، اور سارا وہ جو کمپوز ہوگا، شاعری بھی چینج کروانی پڑے گی. یہ ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ ختم ہونے جا رہا ہے. جی 20 سلیکٹیبلز ہیں، خبر یہ ہے، جن کو شہباز شریف ملے ہیں. سینئر لوگ ہیں، سینئر سیاستدان ہیں اور اپنے حلقے سے ہمیشہ جیتتے آئے ہیں. ان سے ملاقات کی ہے اور شہباز شریف صاحب نے انہیں قائل کیا ہے کہ جو ووٹ کو عزت دو والا یہ بیانیہ ہے یا یہ طریقہ کار ہے، اس کو ہم بدل دیتے ہیں خدمت کو عزت دو. جی ہاں، شہباز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے نا وہ کیا چاہتے ہیں، تو وہ خدمت کو عزت دو کی طرف جا رہے ہیں. اور اس خدمت کو عزت دو انہیں پتہ ہے کہ نواز شریف ان کی بات نہیں سنتے. مختلف میسیجز بھی بھجوا چکے ہیں. جب ملاقات ہوئی تھی تب بھی سمجھایا تھا وڈے پا جی کو کہ آپ مان جائیں، وہ نہیں مانے، وہ اسی طرح بیانات دے رہے ہیں اداروں کے خلاف، فوج کے خلاف. تو اب شہباز شریف صاحب نے 20 الیکٹیبلز کو راضی کیا ہے، انہوں نے آمادگی ظاہر کی ہے. بہت جلد اطلاعات یہ ہیں کہ شہباز شریف صاحب ان 20 الیکٹیبلز کے ساتھ لندن جائیں گے، نواز شریف سے ملاقات کریں گے اور ملاقات کر کے خود تو ہاتھ پیر پہلے جوڑ چکے ہیں، ان 20 الیکٹیبل سے آپ کہلوائیں گے کہ آپ ووٹ کو عزت دو والا جو بیانیہ ہے اسے ختم کر دیں اور خدمت کو عزت دو والا بیانیہ آگے بڑھائیں. یعنی جو اپنے آپ کو خادم اعلیٰ کہتے ہیں نا، تو خدمت کو عزت دو، یہ اس بیانیے کو آگے بڑھایا جائے گا. یہ ہے بڑی خبر. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے کتنے دن ہیں شہباز شریف اور ان کے الیکٹیبلز کے ساتھ جنہیں قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں شہباز شریف. تو شہباز شریف کو سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ جو نواز شریف کا بیانیہ ہے اور جو پنجاب کے اندر الیکٹیبلز بھی ہیں، جنوبی پنجاب کے خاص طور پر، میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ مریم نواز سے باقاعدہ سوال کیا گیا تھا کہ شہباز شریف نے بھاولپور ڈویژن کے اجلاس میں شرکت کیوں نہیں کی، حمزہ شہباز نے کیوں نہیں کی، اور انہوں نے شکوہ یہ کیا تھا کہ نواز شریف کے ووٹ کو عزت دو بیانیے کی وجہ سے ہمیں ووٹ نہیں ملتا، ہمیں شہباز شریف کی خدمت کی وجہ سے ووٹ ملتا ہے. تو شہباز شریف یہ سمجھتے ہیں اور نواز شریف کا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف مریم کا بیانیہ غلط ہے، سیدھی طرح آسان الفاظ میں اگر میں کہوں، اور وہ لگتا ہے انہیں کہ خدمت کو عزت دو والا بیانیہ جو ہے اسے آگے بڑھایا جائے تاکہ اسٹیبلشمنٹ کی نواز شریف کے لیے جو ناپسندیدگی ہے اسے کم کیا جا سکے. کسی حد تک مکمل طور پر ختم تو نہیں ہونے جا رہی، لیکن اسے کم کرنے میں شہباز شریف صاحب کو یہ لگتا ہے کہ وہ کامیاب ہو جائیں گے. یہ 3 عام خبریں تھیں. ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائے گا. عرفان حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.